जिकम अल्फाज सरी मुंगादी मुफ्ती अब्दुल शकूर शाकिर साहब शुक्रिया अदा को और मुंगादी पक्कल वेलफेयर सोसाइटी तरफना और दे अहले इलाकी नौजवानों और दे मुशरानों तरफना और दे तमाम मेहमानों तरफना मुफ्ती अब्दुल शकूर शाकिर साहब ता दे पक्कल वेलफेयर सोसाइटी ड्रीम सालाना प्रोग्राम तकरीब में दे रातलो मने खुशामदीद हुई और बिला ताखीर अगू ता दरखास्त दे कि अगू दे राशि और मजमे ता अखबल दे ख्यालात और इजहार दी मुख्तसर वक्त यूमो की अदा को चाहू अखबल सफर ना आगा मुख्तसर वखना और आगा कीमती वखना मूला वखरा को मुफ्ती अब्दुल शकूर से डेरा मौलाना नसासो डेरा शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अय्युहन्नास खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुन नासि मन यनफ़उन नास औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतहाई इज्जतमंदो मुहतरमो मुशरानो बेहद तकरीम व एहतराम काबिल बुजुर्गानो नौजवानानो रुनो दोस्तानो कारी ज़ाकिरुल्लाह से पमामन ढेर ग्रान दे ढेर मुहतरम दे तासु टोलम जमन ढेर मुहतरम शख्सियात ये और दे वक्त किस तासु एहतराम ज़कम डबल ट्रिपल दे च तासु यो ढेर ख मकसद द पारा दे अल्लाह रज़ा द पारा दे मखलूक खुदा खिदमत द पारा और दा फिक्र और दा सोच और दा नजरिया तासु अगस्त टोल दलते जमे ज टोल नडुंबे तासु टोल रुनो ता मशरानो कशरानो ज़ानानो बुढ़ागानो टोल ता सलाम पेश कोमा और दुआ गोई मच अल्लाह ताला दे तासु तनूर हिम्मत नसीब की संग च कारी ज़ाकिरुल्लाह से बोई ज मख के बल प्रोग्राम तरवाने मा गुफुनु न की बार सिर्फ 2 मिनटों तो पार रगलो मा जब यो हदीस तासु ता बतौर हदिया बतौर गिफ्ट बतौर तोहफा बताओ पेश कम और यागी हदीस ना डुंबे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो फरमान पूरे द ज़वानान खास तौर मनी दूचे दा मखलूक खुदा खिदमत की दा जज्बा गस्तिरा दा तुमर बे खस्ता खुलूस और जज्बा और दा तले इलाकी बने अल्हम्दुलिल्लाह दिल लगी अरसी के दो तरक्की हासिल करदा दो खपल दे मशरान दुआगाने वाड़ी मशरान ना जज्बात खदुआगाने खसोच यागू बुजुर्गों की दो एहतराम इज्जत यागू दो सरपरस्ती कवल दो दी ख्वाहा दी मुतमन्नी दी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी खुली मुबारक की और दुआ अगस्तो बेहतरीन मौका दा तासु टोल मजलिस वालों तक नन पदे सी और दुआ रगड़दा नज़र अल्लाहु रअन समिअ मकालती फहफिज़हा व वआहा सुम्मा अद्दाहा कमा समिअहा। उर्दू की तर्जुमा दा के निशी बाजरुना पुख्तून पुईगी अल्लाह तरो ताज़ा रखे अल्लाह शादो आबाद रखे उस शख्स को जो मेरी एक बात सुन ले सुनकर उसको याद कर ले और याद कर फिर जैसे उसने सुनी और याद की उसी तरह आगे औरों तक पहुंचाए। ये दुआ है पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पुख्तो माना पैदा जुड़ेगी अल्लाह दे शादो आबाद लरी पैगंबर हुई जमन खूब नबी हुई अल्लाह दे शादो आबाद लरी खुदा दे गड़ जेड़ लरी दा जमन दे इलाके तर्जुमा दा अल्लाह दे गड़ जेड़ लरी खुदा दे खुशहाल लरी खैराज लरी आगा जमा उम्मती कि यो खबर जमा वावरी याद की बजड़े उली की और नूर खल्को ते वरसी उस आगा यो खबर बतास तजवेम तासु बे याद होए दस्तासु दे तंजीम माटोम दे माटो द पक्कल वेलफेयर सोसाइटी स्टासो दे तमाम सुमर च मंशूर की खबरी दी जागी खुलासा दादा नबी अलैहि सलाम फरमाई अरबे की याद कहे पैगंबर दी खुली मुबारक अल्फाज दी खैरुन नासी मन यनफउन नास ओ टुल खैरुन नासी लखन बो की खस्ता टाइम दे मुबारक टाइम दे वो है खैरुन नासी मन यनफउन नास मानस दा गोरे जतासु न तपोसु कम ची जी गौर सड़े पदिस मका मने सोखते खपल सोचते खपल नजरिया दा सोक बोई ची वजीर आजम जोड़ शो गौर सड़े दे सोक बोई ची आर्मी चीफ जोड़ शो गौर सड़े सोक बोई ची अमेरिकी तलाड़ नेशनलिटी वागस्ता दा गौर सड़े दे राजे जमन पैगंबर सोई पदिस मका प मख बंदी तमाम इंसानों की दे अल्लाह दे रसूल पर नजर की गौर तरीन खलक आगा दी मैं यनफउन नास आगा दी खुदाए पाक दी मखलूक दी इंसानों दे नफे और दे फायदे सोच लरी बेहतरीन खलक आगा दी खुदा
خدای ورته بهترین وي دی الله رسول ورته بهترین وي زه یقین لرم چې ان شاء الله سبا قیامت پر از خدای پاک هم دغه خلقو ته د عرش سورې نصیب کړي الله به نور په منبر باندې کړي خدای پاک بوله هغه عزت پروتوکول ورکړي چې چا به تصور کړي ولې د خدای پیغمبر وي دا غوره خلق دي غوره بهترین اعلی افضل برتر تاسو A1 ویری ګډ سپیشل سچ تاسو الفاظ راځي هغه خلق دي چې د مخلوق خدا نفع او فائدہ سوچ کوي اسرائیل کې سړیو مسلمانو کلمه ویلې وا یو نیکی نو یو نیکی ټول عمر په ګناونو کې تیر کړو مالدارو مال نسخاو په پښتو ټکي دی کنه مال نسخاو ډیر زیاته پیسې ور سره وا کاروبار تجارت پورا په دنیا باندې خورو هغه دومره بیزی او دومره بیزی چې فرایض ته نوم پاتې چې دې کله مړ شو الله په مخه د پیشي شو خو پیغمبر علی السلام دا واقع ور الله ابن اسرائیل واقع دا پیغمبر دی وخت پیدائش نه سلونو کالو سره واقع دا خدای ته پیش شو فرشتي ورته سنیږي لري په تباہ او برباد ما دا جهنمی ما دوزخی ما هیڅ نشتی هاي افسوس زندگی می ضایع کړ دا هاي افسوس هاي حسرت الله فرشتو ته ورته ول سوچو کا سنیږي بدی نشتی خدای می خپه کړ دے خدای می ناراضه کړ دے ز تباہ ما برباد ما فرشتي ورته بدریم زلوي وته سوچو کا کې دې شي ها یو خبره می یاد شله مالدارو ما پیسې رسره ډیری وي تاسو د پکل ویلفیر سوسایټي هم د پیسو نه بغیر نه چلیږي خلکو خدمت په پیسو کوي مال به جمع کوي ډیرونه به د سناستي چا په زرګاونو ورکړي چا په لکونو یو خبره وا مال در سره ډیرو زما په در کې چې څوک بنی آدم براته بس ضرورت نه خو ما به څوک ضرورتمن خالی نه لګو او چې مالدار سره تاجر کاروباري براغه قرضه به غوښتا ما بوله قرضه ورکولا بیا به سکول غریب لمه به الله رضا ده پاره خالص خدای لپاره هغه منه مبي احسان کو صدقه به کولا او چې کوم مالدار تاجر خلقو هغه به قرضه ورکولا بیا به مرته رورا چې کله دي خوخي ماته واپس کا هغه به فلاني تاریخ له واپس کوم تاریخ په چراغ ما به نوکر ولګو لاشه ورته چې راکول شي خو خطغه کني شي راکول نور مدت سوغاړي وای الله ورته جواب ورکوي زما بندا رختیا دی وای درست خبره دی وکړه صدقتا بیا واورا د خدای پاک د خدای رب العالمین الفاظ اوري صدا اوري اعلان وې زما بندا ستا درنه دنیا کې ستا دي درنه یو ضرورتمن حاجتمن خالی تا نه دی لګلې زار حم الرحیمین ما نن زما په در کې ته ضرورتمن محتاج ولاړی زما د خپل عزت قسمی زنه گواره کوم چې زتا خالی جوړه واپس ولېګم فرشتو د یو نیکای باندې مې د بخنه وکړه هغه ټول کوتاهانه مرته معاف کړي پوزه د جنت ته داخل الله رب العالمین ته خبر ډیره خوخه ده پیغمبر وی دا مخلوق دی الله کومبه پیجنې فیملی خدای فیملی نه پاک دی نبی علیہ السلام موږ سمجھاوي مخلوق مثال دی خدای دی فیملی دی کومبه دی او الله ته غوړ بن ادم هغه دی چې هغه د خدای فیملی سره کومبه سره خصلوک لري هغه د پر درد لري تاسو ټول د خدای دی مخلوق درد غسره نه قومیت نه اراده نه د علاقیت نه اراده نه د پښتون نه اراده نه د انکو نه اراده نه د سواتی نه اراده نه د ګجر نه اراده په دې خبرې منی یو ځل بیا تاسو ته سلام دی ډیر زیات سلام دی تاسو سره موږ هم حاضر یو موږ چې څنګه نن دی مشکل وخت کې د 2-3 منټه وخت ان شاء الله څه قسم خدمت وی आवाज لګول وی تاسو سره منډه وهلی ان شاء الله تاسو مرګرتیا کول زمونږ د پاره هم دغه سیده لکه زمونږ په سر باندې پټکي الله دې تاسو خوشاله ساتي خدای پاک دې تاسو ته قدم په قدم کامیابی نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ